अस्सलाम वालेकुम यूटीवी ग्लोबल के नाजरीन, मैं हूं आपका मेज़बान अमानुल्लाह कायम खानी। उम्मीद करता हूं कि आप सब खैर आफियत से होंगे। शिहाब चुतर के हवाले से बड़ा ट्रेंड चल रहा है। सोशल मीडिया पे कुछ फेक न्यूज़ें चलाई जा रही हैं कि शिहाब भाई इस वक्त कहां पे हैं, क्या मामला चल रहे हैं, क्या शिहाब भाई पाकिस्तान में मौजूद हैं या पाकिस्तान छोड़ गए हैं। इस हवाले से हमारे साथ मौजूद हैं मियाँ खुर्रम साहब, जिन्होंने शिहाब भाई के साथ पैदल हज का जो सफ़र किया पाकिस्तान में, कितनी दूर तक ये पैदल चले और शिहाब भाई से इनकी क्या बातें हुई और आखिरी बात शिहाब भाई ने इनसे क्या की वो भी जानेंगे। हमारे साथ रहिएगा। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। कैसे हैं खुर्रम भाई? अल्हम्दुलिल्लाह, आप सुनाए कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। सबसे पहले तो मुझे बताइएगा, शिहाब भाई को आप लोगों ने रिसीव किया, वाघा बॉर्डर से आए, कहाँ तक आपके साथ रहे, कितना पैदल चले? जी, हमारे लिए तो बड़ी फ़ख्र की बात है कि शिहाब चुतर इंडिया से एक मुसलमान भाई जिन्होंने पैदल हज का केरला टू मक्का इरादा किया और फिर 4 से 5 माह की मेहनत के बाद फिर पाकिस्तान की गवर्नमेंट से जो उनके मामला तय हुए, 48 घंटे का उनको वीज़ा भी मिला। उसके बाद वाघा बॉर्डर से लेकर जहां उनका गुजरपुरा स्टेशन था, जहां उनका स्टे हुआ, एक रात भी ठहरे। उसके बाद बाकी आगे अगला जो सफ़र है एयरपोर्ट तक का, वो हमने उनके साथ तय किया और बड़ा अच्छा भी लगा। बड़े अच्छे नफीस इंसान है। स्पीड कितनी है उनकी चलने की? स्पीड तो बहुत थी। हमने बल्कि कोशिश कर रहे थे कि यार थोड़ा स्लो चले, लेकिन उनको आदत हो चुकी है और वो रिहर्सल भी करते थे और सुबह चलते भी थे। उनको पता था कि उन्होंने पैदल हज का जो इरादा किया है, बेशक आफिया किड्स स्कूल में वो ठहर गए थे, लेकिन वहाँ भी हमें पता चला था कि वो वॉक करते हैं, डेली वॉक करते हैं और चलते हैं ताकि उनका जो स्टेमिना है वो बरकरार रहे। अच्छा, मुझे बताइएगा कैसी तबीयत उनकी पाई आपने, कैसे उनके मिजाज थे और क्या उनसे आपने मोहब्बत का पैगाम वसूल किया और पाकिस्तान का जो है कैसा इमेज है उनके जहन में? जी, मैंने तो उनको बड़ा नफीस और प्यार मोहब्बत करने वाला शख्स पाया और उनके पास जो भी शख्स किया उनके साथ सेल्फ़ी भी उन्होंने बनाई और कंधे पे हाथ भी रखे, मिले भी और पाकिस्तानियों ने भी बड़ा उनसे मोहब्बत का इजहार किया। खुसूसन हमारे इदारों ने, पुलिस ने, और वहाँ पे गए हैं, गुलदस्ते पेश किए हैं। पूरी जो गाड़ी है उसका जो है प्रोटोकॉल के साथ उनके साथ गई है और फिर उसके बाद उन्होंने गले भी लगाया और फिर सी ऑफ भी किया। तो उनकी तरफ से भी मोहब्बत थी, लेकिन पाकिस्तानियों की मोहब्बत आपको पता है पूरी दुनिया में ये वाहिद कौम है जो मोहब्बत करने वाली कौम है और मिलते हैं, बड़े खलूस से मिलते हैं, मोहब्बत से मिलते हैं, प्यार से मिलते हैं। क्या पैगाम देंगे उन लोगों के लिए जो पाकिस्तान को बदनाम करते हैं, कहते हैं पाकिस्तान एक पुरअमन मुल्क नहीं है? इदारों के हवाले से आप क्या पैगाम देंगे? इदारों ने कैसा ताउन किया शिहाब भाई के साथ और पाकिस्तानी अवाम ने क्या मोहब्बत दी शिहाब भाई को पाकिस्तान में? देखिए, पैगाम तो वही है कि पाकिस्तान वो जगह है जहाँ पे सबसे ज़्यादा जो है ना मकामात है विज़िटिंग, और चाहे मरी ले, नारान ले, सवात ले, कलाम ले, और इसके अलावा स्कर्दू भी ओपन हो चुका है। यहाँ पे सबसे ज़्यादा सियाह आते हैं और यहाँ की जो तारीख़ी चीज़ें हैं वो देखते हैं। तो शिहाब चुतर के हवाले से जो लोग कंट्रोवर्सी कर रहे हैं, जो कह रहे हैं कि 48 घंटे का क्यों वीज़ा दिया गया, क्यों वो पैदल नहीं थे, पूरा पाकिस्तान कवर नहीं कर सकते थे पैदल चल के, तो उनकी इतला के लिए अर्ज़ है कि अगर आप भी अकेले किसी तनहा रोड पर चलेंगे, रात के अंधेरे में हो, दिन में हो, सहरा हो, समुंदर हो, जंगल हो, आपने हर जगह से गुजरना है, कस्बे से भी गुजरना है, आपने शहर टू शहर जाना है और किसी बंदे की किसी नीयत का वो कोई आप बता नहीं सकते। तो यही शिहाब चुतर के लिए, बल्कि हमने उनकी सिक्योरिटी फुल प्रूफ रखी थी और उनको जहाँ तक हो सका था हम खुद प्रोटेक्शन दे रहे थे। तो ये मोहब्बत है कि 48 घंटे वो आए हैं, हमारे साथ चले हैं, उठे हैं, बैठे हैं। अगर सबसे बड़ी बात है कि अगर मुसलमानों का ईमान है कि जिस चीज़ में अल्लाह की रज़ा ना हो तो वो काम नहीं होता, जिसमें अल्लाह की रज़ा वो हो जाता है। अगर 48 घंटे अल्लाह ताला ने गाज़ी जो इनके लिए रखे हुए थे, शिहाब भाई के लिए रखे हुए थे, गाज़ी इसलिए भी निकलता है, गाज़ी शान भी हमारे जो है ना पैदल हज के लिए निकले हुए हैं। तो शिहाब भाई के लिए अगर अल्लाह ताला ने 48 घंटे पाकिस्तान में स्टे रखा हुआ था तो ये अल्लाह की तरफ से है, क्योंकि हमारा ईमान है कि जो कुछ भी होता है वो अल्लाह ताला की जो है ना वही करते हैं। अच्छा, मुझे बताइएगा, लोग कह रहे हैं कि जनाब वो ईरान में है, हालांकि शिहाब भाई के ऑफिशियल अकाउंट से कोई इस तरह की अनाउंसमेंट नहीं हुई। लोग इस पर कंट्रोवर्सी कर रहे हैं कि जनाब वो ईरान में है, कोई कहता वो कतर में चले गए हैं। एक मैं ये भी सवाल करना चाहता हूँ, जो वकील ने वहाँ पे अपना मौक़िफ़ दिया था शिहाब भाई ने, जहाँ पहली रात स्टे किया था, वो भी कह रहे थे हम कानूनी कार्रवाई कर रहे हैं। क्या ऐसा नहीं लगता कि क्या पता शिहाब भाई पाकिस्तान में हो, कानूनी अप्रूवल्स मिल रही हो? क्योंकि वकील ने ये कहा था कि हम अप्रूवल्स ले रहे हैं और मुकम्मल ताउन दिलाएंगे शिहाब भाई को पूरे पाकिस्तान में। क्या कहेंगे? देखिए जी, उनके हवाले से तो मिली जुली खबरें थी। खुद शिहाब चुतर जो थे उनको भी इतना आइडिया नहीं था कि अब आगे होना क्या है, क्योंकि हर पल जो है वो हर लम्हा वो हर चीज़ चेंज हो रही थी, हर खबर नहीं आ रही थी। तो शिहाब भाई के हवाले से जो हमने एयरपोर्ट से कुछ
جو ہے نا کلومیٹرز پہلے ہم نے ان کو سی آف کر دیا تھا. جو وکیل آئے تھے انہوں نے کہا تھا کہ ہم تو ایک تو ان کو انوائٹ کرنے آئے ہیں, یہ آئے اور ہمارے وکلا کے پینل سے ہمارے ساتھ بھی ملے, ہم نے ان کو ایک محبت کا پیغام بھی دینا ہے, ہم نے ان کو پھولوں کے ہار بھی پہنانے ہیں, گلدستے بھی دینے ہیں. تو وہ کہتے تھے کہ دوسرا قانونی معاملات کے لیے وہ ہم دیکھ رہے تھے کہ شہاب بھائی کو اجازت مل جائے کہ کچھ سٹیز میں جو ہے نا وہ سفر طے کر سکیں. واگا بارڈر سے اگر کچھ ایریاز میں جہاں کے جو ہے معاملہ ٹھیک ہے, پورا امن ہے, حالات خراب نہیں ہے, تو وہاں پہ جو ہے نا ان کو پیدل جو ہے نا واک کروائی جائے اور پھر یہ وہاں سے چلے جائیں. لیکن جو ہونا ہے وہ تو اللہ کی رضا سے ہونا ہے. تو اب ان کے آپ جب بات کر رہے ہیں کہ وہ ایران چلے گئے ہیں, کچھ کہتے قطر چلے گئے, قطر تو وہ بالکل نہیں گئے. ایران کے حوالے سے بھی ان کی کوئی ویڈیو ابھی تک ان کے چینلز پہ نہیں آئی. مطلب ابھی کنٹروورسی چل رہی ہے ابھی. شہاب چتر کے چینل پہ, کیا پتا وہ پاکستان میں موجود کا چینل ہے اور وہ اپنی اپڈیٹ دیتے رہتے ہیں. انسٹا پہ بھی نہیں, ہو سکتا ہے کہ وہ پاکستان میں بھی ہو, یہ سوالیہ نشان ہے. پرائیویسی لیک نہ کرنے کا کہا ہو اداروں نے, کیا پتا. بالکل ہو سکتا ہے کہ وہ ٹریول کر رہے ہو کہ کسی جو ہے وہ سیکیورٹی میں جو ہے نا ان کے ساتھ وہ اٹیچ ہو کر وہ اپنا سفر طے کر رہے ہو, کوئی آئیڈیا نہیں ہے اس میں. اچھا مجھے بتائیے گا کہ شہاب بھائی نے لاسٹ میں ہم نے دیکھا کہ ایئرپورٹ کے پاس جاتے ہوئے آپ کو بلایا, آپ کے پاس آ کے بات کی, وہ کیا بات کی تھی؟ دیکھیں جی, بڑے نفیس اور اچھے اور خلوص والے آدمی ہیں, اور انہوں نے ایک ریکویسٹ کی تھی کیونکہ ہم لوگ جو کور کر رہے تھے, آپ بھی اسی میں شامل تھے, ہماری ٹیم بھی تھی, سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ تھے, اور کچھ ایسے لوگ بھی تھے اور جن کے بارے میں نے کہا ہے کہ انہوں نے بھی کچھ ہمارے ساتھ زیادتیاں کی تھی. اور ارشد جیسے لوگ تھے جو کہ خود وہ شو کروا رہے تھے کہ انہوں نے شہاب کو ریسیو کیا ہے, انہیں کی مہمان نوازی کی ہے. جیسے ہم تو مہمان نوازی کر ہی نہیں رہے, تو یہ شو کروانے کی کوشش کی تھی, لیکن وہ ان کو پتہ ہے اور اللہ جانتا ہے کہ ہم نے جو خلوص نیت سے کام کیا تھا. شہاب جو چتر تھے انہوں نے جب اینڈ ہم سے سلام لیا, انہوں نے یہ کہا کہ یار ان کو پاکستان کے رولز کا پتہ ہے, قانون کا پتہ ہے, وہ قواعد و ضابط وہ بھی فالو کر رہے تھے. وہ انٹرویو نہیں دے رہے تھے کسی کو, کوئی ایسی چیز نہ کہ ایسی بات نہ نکل جائیں جو کہ ان کا ایک مقصد اس میں رکاوٹ کا باعث بن جائے. نیک مقصد تھا جی حج کا. اب انٹرویو کر کے کیا کرنا تھا جی, وہ حج کا تو سب کو پتہ ہے کہ وہ پیدل حج کر رہے ہیں, تو یہ نیک مقصد ہوا. انٹرویو نہ انہوں نے انڈیا میں دیا, واگا بارڈر سے پہلے بھی کچھ لوگ کوشش کر رہے تھے, انہوں نے صرف اپنا یہ نام بتایا کہ میں شہاب چتر. انہوں نے کہا ہاں جی میں شہاب چتر. انہوں نے مجھے یہ کہا کہ اب ایئرپورٹ کی حدود آ چکی ہے, اس سے کینٹ کا ایریا ہے, اس سے کچھ فاصلے پر یہاں پہ ویسے بھی کیمرے کی جو ہے نا وہ آن نہیں کر سکتے, پابندی ہے وہاں پہ. ہمارے کینٹ جو لاہور ہے یا پورے پاکستان کا کینٹ ایریا, یہاں پہ کیمرہ نکالنے کی اجازت لی جاتی ہے اور باقاعدہ آپ وہاں پہ انٹرویو شوٹ کر سکتے ہیں, کیونکہ وہاں پہ ہماری خفیہ عمارتیں ہیں, چیزیں ہیں جس کی وجہ سے ہم ان کو لیک آؤٹ نہیں کر سکتے. تو انہوں نے پاکستان کے رولز کو فالو کرتے ہوئے کہا کہ آپ اپنی ٹیم کو کہہ دیں, جو آپ کے ساتھ سوشل میڈیا کے لوگ آئے ہیں, جو یوٹیوبر آئے ہیں, اور اسی طرح جو ایک بڑا چینل بھی آیا ہوا تھا جو انٹرویو کرنا چاہ رہے تھے, وائس آف امریکہ بھی, اس حوالے سے انہوں نے کہا تھا کہ کیمرے بھی بند کروا دیں. اور آپ سے درخواست ہے, مجھے انہوں نے کہا تھا کہ یہاں پہ جو ہے نا یہ چیزیں نہ ہو. میرے لیے پہلے ہی بڑی پریشانی کی باعث ہے, کیونکہ وہ بجھے ہوئے تھے, اداس تھے, غمگین تھے, ان کے چہرے سے جو ہے وہ یہ عیا ہو رہا تھا کہ وہ ذرا تھوڑے سے ناخوش بھی ہے. اس وجہ کیا تھی؟ پاکستان سے محبت. پیدل کا پاکستان سے تو تھا, لیکن وہ پیدل ہی جانا چاہ رہے تھے. پاکستانیوں کے وہ محبت اپنے دل میں اور سمونا چاہ رہے تھے کہ یار ان کی جو محبت ہے نا اور میں لے کر جاؤں یہاں سے. تو بہرحال جی انہوں نے بھی ریکویسٹ کی, ہم نے ان کی ریکویسٹ پہ عمل درآمد کروایا, اور ہمیں بھی اپنے پاکستان کے رولز کو فالو کرنا چاہیے. وہاں پہ کیمرے مائک چیزیں نہیں نکالنی چاہیے. تو اس کے بعد ہم نے ان سے پھر ایک گروپ فوٹو بھی کیا اور اس کی تصاویر بھی بنائی, جو انہوں نے کھلے دل سے کہا کہ ہاں فوٹو شوٹو یہاں پہ کر لیں, سیشن کر لیں. پھر آگے ایئرپورٹ کی حدود سے آگے پھر وہاں پہ ہمارے لیے بھی مسئلہ ہوتا ہے, ان کے لیے تو ہے. وہ کہتے ہیں کہ یہ مسئلہ مجھے پاکستان میں فیس نہیں کرنا پڑ رہا, ابھی مجھے ایران کے لیے بھی فیس کرنا پڑ رہا ہے. انہوں نے بھی یہ بھی درخواست بھی کی تھی. بہت شکریہ جی, آپ کو شہاب بھائی کے حوالے سے انفارمیشن دی, خرم بھائی نے ایک تجزیہ کیا. آپ کیا کہتے ہیں اس حوالے سے کمنٹ سیکشن میں اپنی قیمتی رائے کا اظہار کیجیے گا. اللہ حافظ. پاکستان اور اسلام زندہ باد, پاک فوج پائندہ باد. اللہ حافظ.